बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है फरवा अली और आज मैं जिस टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ उसका उन्वान है ज़मानी दस। टेबल ऑफ कंटेंट की बात करूँ तो सबसे पहले मैं आपको इंट्रोडक्शन दूँगी, दैन मैं आपको बताऊँगी कि समान खुदा कौन थे और उन्होंने सेंट्रल एशिया में क्या किया था, और उसके बाद में आपको बताऊँगी कि नसर समान कौन थे और नसर समान दोम कौन थे और उनका सेंट्रल एशिया में क्या किरदार है। समान खुदा एक जागीरदाराना ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे जिन्होंने समानी सल्तनत की बुनियाद डाली थी और जिनका तसल्लुत था, जिनका जो है वो जिनका कब्ज़ा था जो समरकंद और तरमिस पर। यही वजह है कि उन्होंने अपने ग्रैंड सन को खुरासान के गवर्नर के लिए जो है वो उनकी खिदमत में जो है उनका काम करवाने के लिए उनको वहाँ रवाना किया, और वहाँ पर वो फ़रगाना वैली के और चाज और हेरात के एडमिनिस्ट्रेशन के ओहदे पर फाइज़ हुए। उनके ग्रैंड सन में चूँकि डिप्लोमेटिक स्किल्स मौजूद थी और एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स मौजूद थी, इस वजह से काफ़ी कामयाबी हासिल की उन्होंने। In 1875 the Caliph appointed one of the member of the clan। नसर समान ने रूल किया था गवर्नर ऑफ समरकंद के तौर पर, और नसर समान जो है वो एडमिनिस्ट्रेट करते थे मारवा नहर के पूरे इलाके को, और उसी को तारीख़ में समझा जाता है कि समानी बादशाहत और समानी सल्तनत और समानी शहर की रियासत की बुनियाद उसी तारीख़ को समझा जाता है। बट इसके साथ साथ नसर समान को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि उनके बहुत से जो भाई थे और रिश्तेदार थे, उनके भांजे भतीजे थे, वो उनको सीनियर के तौर पर कबूल नहीं कर रहे थे। लेकिन नसर समान ने अपनी डिप्लोमेटिक स्किल्स को आजमाते हुए उनसे जंग का इरादा हमेशा के लिए मुलतवी रखा और जंग को अवॉइड किया और उनसे बेहतर ताल्लुकात बनाने की कोशिश की। नसर समान की डेथ के फ़ौरन बाद ही उनके भाई 892 में रूल करने के लिए उन्होंने डिक्लेयर किया, जिनका नाम इस्माइल था, जिसने मारवा नहर पे ही ना सिर्फ रूल नहीं किया बल्कि वो उसने कैपिटल बना दिया बुखारा को और वहाँ मूव कर गया। इस्माइल ने प्रूव्ड किया कि वो एक स्किलफुल कमांडर है एंड डिप्लोमेटिक फ़ाइटर है अदर्स कमांडर के मुकाबले में। इस्माइल का ना सिर्फ सियासी कंट्रोल था पूरे रीजन पर, इसके साथ साथ उसने अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव सलाहियतों को उसने उजागर किया और अपनी आर्मी एक कायम करी। 893 में उसकी आर्मी ने तराज और दारुल पर कब्ज़ा कर लिया, और ये उसकी मिलिट्री की एक काफ़ी बड़ी कामयाबी थी, क्योंकि तुर्की नोमैडिक फेडरेशन के ख़िलाफ़ जो उसने फेडरेशन और इम्पॉर्टेंट सेंटर ऑफ इस्लामिक लर्निंग का जो था टर्किक लैंड, उसको अपने कब्ज़े में कर लिया था। और यही वजह है कि उसने 900 में भी कामयाबी हासिल की, जब उसने सफ़ारिद एम्पायर के ख़िलाफ़ खुरासान में उनको डिफ़ीट दी, उनको जो है वो हराया। इस्माइल ने न सिर्फ अपना तसल्लुत कायम किया हुआ था साउदर्न प्रोविंस की तरफ, बल्कि उसने कैस्पियन सी के ईस्टर्न प्रोविंस की तरफ भी अपना तसल्लुत कायम किया हुआ था, और इसके साथ ही वो मैनेज कर रहा था कंट्रोल अपना सुगडानिया और हेरात पर। नसर समान दोम जिन्होंने 914 से लेकर 943 तक रूल किया, और उनके दौर में ही समानियत एम्पायर जो है वो अपनी पीक पर पहुंची। इन्होंने ही फ़रगाना एंड जैतूसी वैली पर अपना तसल्लुत कायम किया, जो कि ईस्ट में वाक़या थे, और ख्वारज़म और हेरात जो कि नॉर्थ और साउथ में वाक़या थे, उस पर भी अपना तसल्लुत कायम रखा। और इसी दौर में समानियत एम्पायर ने मुख्तलिफ़
اپنی فوج کو بلڈ اپ کرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے مختلف جگہوں کو تعمیر کیا اور مسجدوں کا قیام کیا اور بہت ساری پبلک بلڈنگز بھی قائم کی، اور انہوں نے سپورٹ کیا آرٹ اینڈ سائنس کو، اور اسکالرس اور مختلف جگہوں کو انہوں نے تعمیر کرنے میں اور سمانت کوڈ کو قائم کرنے میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا۔ اگر میں پولیٹیکل اسٹیبلائزیشن کی بات کروں تو ماروا نہر اور خراسان کی اکنامی کو اور سیاست کو ڈیولپ کرنے میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا، اور انٹرنیشنل ٹریڈ دیکھنے میں آئی، اسپیشلی سلور، گولڈ اور فرغانہ ویلی اور درخشان ریور اور ادر ایریاز سے جو ہے وہ کافی ٹریڈ دیکھنے میں آئی۔ اور ایک بڑا امپیکٹ جو دیکھنے میں آتا ہے وہ ریلیجیس دیکھنے میں آتا ہے، کیونکہ بہت سارے ترک ٹرائبس تھے جنہوں نے اپنا کردار جو ہے سمانت ایرا میں اسلام پھیلانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ اگر میں 10th سینچری کی بات کروں تو سمانت امپائر کو بہت سیریس قسم کے چیلنجز دیکھنے کا سامنا ہوا، کیونکہ جو لوگ تھے اور وہ لوگ جو تھے وہ دو گروپ میں تقسیم ہو گئے، ایک سنی اسکول قائم ہوا اور ایک اسماعیلیز اسکول قائم ہوا جو کہ شیعہ انٹرپریٹیشن کے بالکل قریب ہے۔ ان 947 سے 954 کے درمیان بہت سیریس قسم کے انٹرنل پرابلمس دیکھنے میں آئے سنی اور اسماعیلیز کے درمیان، جس کی وجہ سے سمانت فیملی کو، سمانت امپائر کو کافی مشکلات کا سامنا ہوا۔ بہت سے ملٹری کانفلکٹ دیکھنے میں آئے، کیونکہ جو اسماعیلیز تھے وہ سمانت امپائر کی آرمیز میں اچھے عہدوں پر فائز تھے، اور جو سنی تھے وہ بھی، تو دونوں کے درمیان کافی پرابلمس دیکھنے میں آئے۔ 990 سے لے کر 992 میں ترکی آرمیز جو ہیں وہ انٹرڈ ہو گئیں جیتسو ایریا اینڈ ان کی کیپٹل جو ہے وہ بخارا میں، جس کی وجہ سے بہت اچانک ڈیتھ ہوئی ان کے خان کی، اور جس کی وجہ سے سمانت امپائر جو ہے وہ کور نہیں کر سکا، اس خلا کو پور نہیں کر سکا۔ جو آخری کنگڈم تھی سمانت رول جو کرتے تھے، ان کی جو آخری کنگ تھا وہ بہت ویک تھا، جس کی وجہ سے اس کے جو دونوں سائڈ پہ، یعنی کہ ساؤتھ اور نارتھ کی سائڈ پہ جو امپائرس موجود تھیں، جو کنگس موجود تھے، وہ اس سے کافی پاورفل تھے۔ 999 کی اگر میں بات کروں تو گارا خانیٹ ایک ترک آرمی تھی جو اور ایک امپائر تھی جنہوں نے ماروا نہر، بخارا اور کو کیپچر کر لیا، اور اس طرح سے سمانت کنگڈم کا خاتمہ دیکھنے میں آیا، اور اس طرح ایک بہت پاورفل جو ہے پاور دیکھنے میں آئی، ایک بادشاہ دیکھنے میں اسٹیبلش ہوتے ہوئے نظر آئی، جس کا نام تھا کارا خانیٹس۔